हूँ, जब आप अनइलेक्टेड होते हैं, जब आप गैर मुंतखब होते हैं, जब आप मुसल्लत शुदा होते हैं, आपको जब पाकिस्तानी कौम ने वोट ना दिया हो, तो फिर आप ऐसी चीजें करते हैं। और इस वक्त जो इन्होंने बजट की सूरत में जो पाकिस्तानियों के ऊपर इन्होंने एटम बम गिराया, और इसके असरात तो 2 दिन बाद आना शुरू होंगे। अभी तो पास नहीं हुआ वो बजट तो अगले आज से मेरे ख्याल में शुरू हो गया है, कल और परसों तक ये पास कराएंगे। उसके बाद इन्होंने जो टैक्सेशन, जो टैक्स इन्होंने बढ़ाया है, जो टैक्स का इन्होंने जो रेवेन्यू बढ़ाने के लिए टैक्सेस लगाए हैं, और टैक्सेस लगाए किन के ऊपर हैं? जो ऑलरेडी टैक्स पेयर्ड है। मैंने कौमी असम्बली के फ्लोर के ऊपर लाहौर का जो एक बिल था बिजली का, मैंने पढ़ के सुनाया कि उसमें 5,855 रुपए सिर्फ सेल टैक्स के हैं। इसी तरह 9,498 जो है वो जनरल कोई टैक्स है। तो मैंने कहा इतने टैक्सेस आप लगा रहे हैं, और उन लोगों के ऊपर आप टैक्सेस लगा रहे हैं जो ऑलरेडी टैक्स पेड है। ठीक है, इनका प्लान है कि ये आम लोगों की चमड़ी उधेड़ें, ये आम गरीब लोगों के मुंह से नवाला छीनने के लिए लगे हुए हैं। और तहरीक इंसाफ ने भरपूर मुकाबला किया कौमी असम्बली के अंदर। हमने भरपूर कोशिश की कि हम इनका जो बजट है, जो IMF ज़दा बजट है, जो IMF ने इनको ला के दिया हुआ बजट है, वो ये इन्होंने पेश किया और उसी बजट को इन्होंने पास किया। और हमने भरपूर कोशिश की, बावजूद इसके कि लाइव कोई स्ट्रीमिंग नहीं चल रही थी कौमी असम्बली में अपोजिशन की, हमारे तमाम तकारीर को काटा गया। हमारे जो तकरीर में मेन जो अवामी इशू के ऊपर हमने गुफ्तगू की, उसमें से एक भी चीज इन्होंने कौमी असम्बली में नहीं चलाई। लेकिन हमने भरपूर कोशिश की कि अवाम के सामने हम हकायक ला सके और आगे भी लाएंगे इंशाअल्लाह। देखिए, हमारे बजट में जब इमरान खान साहब जब अपना आखिरी बजट दे रहे थे, उस वक्त पाकिस्तान के ऊपर जो कर्जा था वो 6200 अरब रुपए था। 6200 अरब रुपए जब हम बजट दे रहे थे, उस वक्त पाकिस्तान के ऊपर कर्जा था। इमरान खान साहब ने तारीखी कर्जे वापस किए। जब हमारी हुकूमत आई, छोड़ दे आप, जब हमारी हुकूमत आई, पाकिस्तान के ऊपर उस वक्त इन्होंने 62 अरब डॉलर से ज्यादा के कर्जे चढ़ाए थे। हमारी हुकूमत में हमने 28 अरब डॉलर से ज्यादा के कर्जे वापस किए। कोविड के बावजूद, आपको पता है कि कोविड में क्या हुआ था? पूरी दुनिया बंद थी, पूरी दुनिया का निजाम खड़ा था, लेकिन उन मुश्किल हालात के बावजूद भी पूरे पाकिस्तानी कौम को आज भी याद होगा कि उनके बिल जीरो आए। हमने 3 महीने तक उनके बिल जीरो भेजे उनके घरों में, और वो पैसा जो अवाम ने देना था, हुकूमत ने उसकी जिम्मेदारी दी। हमारा एहसास प्रोग्राम आप उठा के देख लें। एहसास प्रोग्राम के तहत हमने आम पाकिस्तानियों को, गरीब पाकिस्तानियों को बचाया भी, और उनको फायदा भी पहुंचा। नौजवानों के ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर, तवानाई के ऊपर, हर सेक्टर के लिए हमने पैसा मुख्तस किया। लेकिन आप उस वक्त तो आप लोगों की जरूरत नहीं थी सवाल करने की। हमारे दौरे हुकूमत में 152 रुपए का लीटर था पेट्रोल, उसके ऊपर टोटल लेवी कितनी थी? 28 रुपए, 29 रुपए। मीडिया चीख रहा था। हमारे दौरे हुकूमत में 16 रुपए की बिजली, जब हम जा रहे थे 16 रुपए फी यूनिट हम छोड़ के गए। आज आपका 92 रुपए फी यूनिट है। आज आपका पेट्रोल जो है 450 रुपए क्रॉस कर चुका है। और क्यों क्रॉस किया है? क्योंकि टोटल इस वक्त 180 रुपए प्लस ये टैक्सेस लगा रहे हैं। मीडिया नहीं दिखा रहा, यही फर्क है। सर, आपने जो बिल पास हुआ, ये बताइएगा, एक सेकंड यार, एक बताइएगा कि PTI की तरजीह इस वक्त खान साहब की रिहाई, उसका इलाज है, यही उनकी बहनें भी कह रही हैं, यही पार्टी भी कह रही है। लेकिन जब कौमी असम्बली में वज़ीर-ए-आज़म से बात करने का मौका मिला, उनके सामने मुतालबात रखने का मौका मिला, महमूद खान अचकज़ई, बैरिस्टर गौहर साहब, असद कैसर साहब ने वहाँ सिगरेट और तंबाकू का मसला उठाया। हालांकि इमरान खान साहब की बात उनको करनी चाहिए थी। सिगरेट का और तंबाकू ज्यादा जरूरी है या इमरान खान साहब जरूरी है? आपने पूरी तकरीर सुनी है महमूद खान अचकज़ई साहब की? नहीं, जब बात करने का आपने सुनी है सर, बात करने आपने का सुनी है आपने सुनी है पूरी तकरीर? कब सुनी है? मुझे भी भेज दें, मुझे पूरी तकरीर। मैं आपको सब मीडिया को चैलेंज करता हूं कि अगर महमूद खान अचकज़ई की पहले दिन की पूरी तकरीर और आज की तकरीर
آپ مجھے WhatsApp کر دیں پوری تقریر, تو مجھے آپ غلط ثابت کریں. دیکھیں تقریر کو کاٹا گیا ہے, نہیں نشر کر رہے تھے. اپوزیشن لیڈر کی تقریر تاریخ میں کبھی اس کو نہیں کاٹا گیا. محمود خان اچکزئی صاحب نے ان کو آفر کی کہ آئین کو بحال کریں, آئین جو اسمبلی کا جو پاور اسمبلی کے. وزیر اعظم جب چل کے آئے ان کے نشست کے بعد, اس وقت جو گفتگو ہوئی وہاں پہ تو سگریٹ اور تمباکو کی بات. دیکھیے اس وقت اگر وہ وزیر اعظم ان سے ہاتھ ملانے آئے, دیکھیے عمران خان صاحب کی رہائی کی بھیک ہم کسی سے نہیں مانگیں گے. عمران خان صاحب عدالتوں کے ذریعے آئیں گے باہر, اور نمبر سیکنڈ عمران خان صاحب کو ہم عوامی طاقت سے یہ نکالیں بات گے. وہاں کرنی چاہیے تھی. دیکھیں ہم ادھر کرتے ہیں, ہم اسمبلی کے فلور کے اوپر کرتے ہیں. ہم دیکھیں عمران خان صاحب نے کون سا جرم کیا ہے, عمران خان صاحب نے کون سا ان کے اوپر جو ایف آئی آرز ہے وہ اوریجنل ہے, ساری جعلی ایف آئی آرز ہے. عمران خان صاحب گریسفل طریقے سے, ریسپیکٹیبل طریقے سے, اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے اپنی عوام سے کہ ہم عوامی طاقت سے انشاءاللہ اپنے لیڈر عمران خان صاحب کو باہر نکالیں گے. کیونکہ عمران خان صاحب کو توقع, جب وہ جیل نہیں گئے تھے, قوم کے نام ان کا پیغام تھا کہ مجھے انصاف میری عوام دلائے گی, اور انشاءاللہ پاکستانی قوم اپنے لیڈر کو ضرور انصاف دلائے گی. سر 8 مہینے ہو گئے ہیں, آپ لوگ ایک ملاقات بحال نہیں کروا سکے. 8 مہینے ہو گئے ہیں, بہنیں باہر بیٹھی ہوئی ہیں, ملاقات نہیں ہو سکی. تو سر ابھی کیا لاہ عمل آپ کے پاس کیا ہے, کیونکہ آپ عوام تو نکلتی ہے لیکن آپ کے پاس کیا لاہ عمل ہے؟ دیکھیں عمران خان صاحب کی ملاقاتیں کس نے بند کی؟ اس موجودہ سسٹم نے, اس موجودہ نظام نے, اس فرسودہ نظام نے, جس کے خلاف ہماری پچھلی 2.5-3 سالوں سے جدوجہد ہے. عدالت کمپرومائز. دیکھیں آپ بنیادی سوال بھول جاتے ہیں کہ جو یہ آپ کی ملاقاتیں ہو رہی تھی, اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا. انہوں نے طریقہ کار بنا کے دیا کہ ایک دن وکلا, ایک دن فیملی, اور جمعرات کے دن پولیٹیکل لوگ ملیں گے. لیکن وہ اپنا ایک جیل کا سپرڈنٹ اتنا طاقتور ہو گیا ہے کہ وہ عدالت کی بات نہیں مانے گا, عدالت کی جو احکامات ہے اس کو اسی طرح پاؤں تلے روندے گا. ٹھیک ہے, ہم اسی نظام کے خلاف ہماری جدوجہد, جس کی آپ نشاندہی کر رہے ہیں کہ 8 مہینوں سے عمران خان صاحب کو انہوں نے آئسولیٹ کیا ہوا ہے, 8 ماہ سے ہی کسی کی ملاقات نہیں کرائے. اسی نظام کے خلاف ہماری جدوجہد جو ہے یہ جاری رہے گی, اور انشاءاللہ ہمیں کامیابی ضرور ملے گی. آج فنانس بل منظور ہو گئے ہیں, پی ٹی آئی بڑی اپوزیشن جماعت ہے لیکن کمیٹیز میں نہیں ہے, پارلیمنٹ عام فورم جو وہ چھوڑا ہوا ہے, فنانس کمیٹی میں پی ٹی آئی کی آرا نہیں آئی, تو کیا سمجھتے ہیں اب واپس آئیں گے آپ لوگ کمیٹی؟ دیکھیں کمیٹیوں میں واپس آنا, جوائن کرنا, یہ عمران خان صاحب کا اختیار ہے. عمران خان صاحب نے ہمیں کہا کہ آپ کمیٹیاں چھوڑیں, تمام اراکین نے کمیٹیاں چھوڑ دی ہیں. تو اس کے اوپر میں مزید کوئی ڈیبیٹ نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ یہ اس کا اختیار عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. عمران خان صاحب کہیں گے واپس آئیں گے, وہ کہیں گے نہ آئیں, لیکن کمیٹیاں امپورٹنٹ نہیں ہیں. اس وقت عمران خان صاحب کی صحت جو ہے ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. سر اقبال افریدی صاحب نے کہا ہے کہ ڈی جی میڈیا جو ہے ویڈیوز اور تصاویر کے لیے پیسے مانگتے ہیں MNA سے, آپ سے بھی مانگیں گے؟ میں تو نہیں دیتا, جھوٹ نہیں بولوں گا. دیکھیں کل ہمارے ممبران نے نشاندہی کی, اور بھی سر سلطان نے فلور آف دی ہاؤس کہا, شاہ احد ہمارا MNA ہے, اور بھی MNAs ہیں, انہوں نے اسمبلی کے فلور کے اوپر اس کی نشاندہی کی,